ये है वो लेवल प्लेइंग फील्ड, ये है वो लेवल प्लेइंग फील्ड जिसकी हम इंतजार कर रहे हैं। थाने में उन्हें ठुड्डे मारे, मुक्के मारे, टॉर्चर किया गया एक साबका वजीर खारजा को। कल रात जो उनके साथ SHO जमाल ने किया है वो उससे भी बुरा है। ये वही SHO है जो उन्हें धक्के देकर लेकर गए। आज जो उनके साथ किया गया है उससे सिर्फ आप शर्मसार नहीं होंगे, आपका दिल रोएगा, आपको गुस्सा आएगा। अगर आपको लगा कि वो धक्के जो उन्होंने अडियाला के बाहर दिए अगर वो बुरा था, तो कल रात जो उनके साथ SHO जमाल ने किया है वो उससे भी बुरा है। ये वही SHO है जो उन्हें धक्के देकर लेकर गए। थाने में उन्हें ठुड्डे मारे, मुक्के मारे, टॉर्चर किया गया एक साबका वजीर खारजा को जो पाकिस्तान को इंटरनेशनल स्टेज पर रिप्रेजेंट करता है, एक वाइस चेयरमैन पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का जो इस वक्त इंतखाब लड़ने जा रही है। ये है वो लेवल प्लेइंग फील्ड, ये है वो लेवल प्लेइंग फील्ड जिसकी हम इंतजार कर रहे हैं। हम फिर भी सब्र से खड़े हैं, हम फिर भी कानून के दायरे में खड़े हैं, हम फिर भी अदालतों के दरवाजों पे दस्तक दे रहे हैं कि हमें इंसाफ दें और इस रवैये को देखें, इस फस्तायत को रोकें, क्योंकि इसमें पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है। मेरे बाबा के साथ तो जो हो रहा है सो हो रहा है। आपको क्या लगता है पाकिस्तान को नुकसान नहीं हुआ? ये बात करते हैं पाकिस्तान की इमेज की। जब कोई भी औरत इस मुल्क में खड़े होके कोई अपना कहानी बताए, कोई रेप का केस हो, कोई गैंग रेप का केस हो जैसे मुख्तारा माई का था, कोई एसिड अटैक विक्टिम्स हो, हम कहते हैं क्या कि ये पाकिस्तान का नाम खराब कर रहे हैं, इनको चुप कराओ। चाहे मलाला हो, कोई भी हो, इनको चुप कराओ, ये पाकिस्तान का नाम खराब कर रहे हैं। तो आज पाकिस्तान का नाम रोशन हो रहा है जब पाकिस्तान के साबका वजीर खारजा के साथ ये सलूक बढ़ता जा रहा है। और ये वो लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया है और आगे भी करेंगे इंशाअल्लाह। वो नहीं करेंगे तो कोई और वजीर खारजा आएगा, वो रिप्रेजेंट करेगा पाकिस्तान को। और जब वो दुनिया की ताकतों के सामने खड़ा होगा आपका दिफा करने, आपका केस लड़ने, तो वो क्या सोचेंगे कि ये इसको हम सुने, तो अपना इसकी रियासत इसके साथ क्या सलूक करती है। शाह महमूद का एग्जाम्पल देखो, उसकी रियासत ने उसके साथ क्या किया। तो आप अपनी ही रियासत को नुकसान पहुंचा रहे हैं, क्योंकि आखिरकार रियासत को इलेक्टेड नुमाइंदे रिप्रेजेंट करते हैं और दुनिया उन्हीं को संजीदा लेती है। तो खुदारा नजरसानी कीजिए, किसी लाडले की ताजपोशी में इतनी हिमाकतें ना करें कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंच जाए। लाडले वो जरूर हैं, हम तस्लीम करते हैं, आपने उनकी ताजपोशी करनी है, जरूर कीजिए, जरूर कीजिए। ये मैं केयर टेकर सेटअप से कह रही हूँ जो शफाफ इंतखाबात करने आए थे, मगर ताजपोशी में मसरूफ हैं। आप कीजिए, मगर इस ताजपोशी के इव्ज आप पाकिस्तान का मुस्तकबिल गिरवी ना रखें। पाकिस्तान को प्लीज सबसे पहले सामने रखें, पाकिस्तान के इंटरेस्ट को। आज के हम जो मुकदमे के मामलात थे उस पर भी थोड़ी बात कर दें। अली बुखारी साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं। मेहरबानों ने बड़ी अच्छी तरह बताया कि आज हुआ क्या है, लेकिन आपके सामने ये रखना भी जरूरी है कि आज जो इस्तिगाज़ा है, प्रोसिक्यूशन है, वो मुकदमा क्या लेके आई थी जिसके बारे में इतना शोर मचाया गया। मुकदमा ये था कि शाह महमूद कुरैशी साहब की एक तकरीर है, तो उसके ऊपर वो कहा गया कि जी उस तकरीर की वजह से हमें वो मतलूब हैं। 7 महीने पुराने केस के अंदर, एक केस के अंदर नहीं, उन्होंने कहा 13 रावलपिंडी के और एक अटक का केस है, उन 14 मुकदमात में हमें वो मतलूब हैं और हम उनकी गिरफ्तारी डाल चुके हैं। कि उस तकरीर में उन्होंने लोगों को ये कहा कि आपने अगर बाहर निकलना है तो आप अपने घर वालों के साथ निकलें, अपने बच्चों के साथ निकलें और पुरअमन रहें, किसी हदूद को क्रॉस ना करें। उसमें कौन सा गुनाह है, कौन सा गुनाह कर दिया गया है। दूसरी बात यह है कि अदालत को यह भी हमारे आज रावलपिंडी के वकील ने बताया कि इन केसेस के तो चलान भी पेश कर दिए गए हैं या रिपोर्ट पेश कर दी गई है पुलिस की, उसमें शाह महमूद कुरैशी साहब का या उनकी तकरीर का जिक्र ही नहीं है। जो FIR हैं उनमें शाह महमूद कुरैशी साहब का नाम ही नहीं है।
جو کئی لوگ یہاں موجود بھی تھے ان کیسز میں واقعے کے اوپر، ان کو عدالتیں بیل دے چکی ہیں یا ڈسچارج کر چکی ہیں. تو ہمیں تو یہی لگا کہ استغاثہ کا صرف مقصد جو تھا پولیس کا، وہ ان کا فزیکل ریمانڈ لینا تھا اور ان کو ناحق قید رکھنا تھا. آج جج صاحب نے بڑا ٹائم لیا، ہم عدالت میں ہی موجود رہے، انہوں نے ساری باتیں سن کے یقیناً ضرور انہوں نے ہر چیز دیکھی ہوگی، انہوں نے یہ مناسب سمجھا کہ جو پروسیکیوشن کی ریکویسٹ تھی وہ فضول تھی، وہ ناحق تھی، اور انہوں نے جوڈیشل ریمانڈ کا کہا ہے. ظاہر ہے ہم سارے جو قانونی اپنے باقی چارہ گوئی ہوگی وہ کریں گے، لیکن یہ اچھا ایک فیصلہ ہے اور ہم جج صاحب کے اس اقدام کی تائید کرتے ہیں. اچھا، آپ یہ بتائیے گا کہ آپ نے کہا کہ جیسے ایس ایچ او نے ان کو ٹھڈے مارے اور مطلب ان کو رات کو جگائی رکھا، تو شاہ محمود قریشی سے آپ کی خود بات ہوئی، انہوں نے کیا بتایا؟ جی، یہ انہوں نے صرف مجھے نہیں بتایا، یہ انہوں نے اپنی جو اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کرائی ہے جج صاحب کے سامنے، یہ کورٹ روم کے ریکارڈ پہ موجود ہے یہ بات کہ نہ صرف ان کو ٹھڈے مارے، نہ صرف ان کو مکے مارے، نہ صرف ان کو رات کو سونے نہیں دیا گیا، ایک ٹھنڈے کمرے میں ان کو بند کر دیا گیا، نہ وہاں پہ پینے کا پانی تھا، نہ وہاں پہ کوئی فلش تھا، تو نہ وہاں پہ بالٹی تھی پانی کی، نہ وہاں پہ وضو کا پانی تھا. تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ کس طرح انہیں رکھا گیا. جب ان کی رات کو آنکھ لگی تو انہوں نے بتیاں جلا دی، ساری رات ان پہ بتی جلائے رکھی اور باہر سے شور مچایا، کہے لگائے، بس ان کو تنگ کرنے کے لیے. انہوں نے ایک سیکنڈ، انہوں نے میڈیکل ایڈ بھی مانگی. انہوں نے کہا کہ مجھے سانس لینے میں دشواری ہو رہی ہے، آپ مجھے ایک ہاسپٹل لے جائیں، چیسٹ میں ٹائٹنس محسوس ہو رہی ہے چیسٹ میں، مگر اس کے باوجود وہ انہیں ہسپتال نہیں لے کے گئے. ہی واز ڈینائڈ ہز رائٹ ٹو میڈیکل ایڈ. دیکھیں، یہ ان سارے معاملات کو ہم دیکھیں گے. ابھی تو ہم آپ کے سامنے فیملی کے ساتھ عدالت سے باہر آئے ہیں، جہاں تک باقی معاملات کی بات ہے ہم ان کو بالکل دیکھیں گے. لیکن میں ایک چیز ہمارے سامنے آج کلیئر ہو گئی ہے، جہاں پولیس کی مزید ایک دن کی بھی فزیکل ریمانڈ کی درخواست منظور نہیں کی گئی، اس سے یہ بات واضح ہے کہ ان 14 کے 14 کیسز فضول ہیں شاہ محمود قریشی کی حد تک، اور ان کی کوئی ٹانگیں نہیں ہیں. بس ہمیں اس میں قانونی چارہ جوئی کے اندر گھسیٹا جا رہا ہے تاکہ ان سب کے اندر بیلز کے لیے، ڈسچارج کے لیے اپلائی کیا جائے، ایک عدالت سے دوسری عدالت جایا جائے، اور وہ سارا کام ہم کریں گے انشاءاللہ، اور شاہ محمود قریشی صاحب الیکشن بھی لڑ سکیں. میں آخر میں ایک چیز ضرور کہنا چاہتی ہوں، مطلب شروع کرنے سے پہلے 9 مئی کی ہم مذمت کرتے ہیں، آپ بھی کرتے ہیں، پاکستان کا ہر باشعور شہری اس کی مذمت کرتا ہے، کرتا آیا ہے، کرتا رہے گا. ہم پرامن لوگ ہیں، ہماری جماعت بھی پرامن ہے، ہم نے ہمیشہ پرامن احتجاج میں یقین رکھا ہے. اس دن بھی نہیں، میں ختم نہیں ہوئی، مگر میں کہنا چاہ رہی ہوں 9 مئی کو اس واقعے کو مجھے لگ رہا ہے اب بہانہ بنا کر پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی جا رہی ہے. کیا پورے پاکستان میں 9 مئی میں ملوث تھا؟ 7 ماہ گزر گئے، روز نئے نام درج کیے جاتے ہیں، اور اگر اب آپ دیکھیں تو اسے سیاسی جو پوائنٹ سکورنگ ہے، پوائنٹ سیٹلنگ ہے، اس کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. تو خوددارا ایسے نہ کیجئے، شفاف انویسٹیگیشن کیجئے. میری سپریم کورٹ سے یہ درخواست ہے، سی جے پی صاحب، فائز عیسیٰ صاحب سے، منصور علی شاہ صاحب سے، اطہر من اللہ صاحب سے، کیونکہ یہ 3 کانسٹیٹیوشنلسٹ ہیں، یہ سول لبرٹیز کو بہت سیریسلی لیتے ہیں، اور یہ ڈیفینڈرز ہیں میری نظر میں آف سول لبرٹیز ان دس کنٹری. سو آئی ریکویسٹ یو سرز، پلیز آپ اس پہ انویسٹیگیشن کیجئے، نظر ثانی کیجئے، تاکہ لوگوں کو 9 مئی کے کیسز میں آج 6-7 ماہ گزر گئے ہیں، آج بھی لوگوں کو اس میں ملوث کیا جا رہا ہے اور ہراساں کیا جا رہا ہے. پلیز انویسٹیگیٹ تاکہ یہ مس یوز نہ ہو. یہ جو واقعہ ہوا افسوسناک واقعہ تھا، ہم مذمت کرتے ہیں، مگر اس کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے. خدارا اسے روکیے.